बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं एडवोकेट मोहम्मद हमजा शाहीन अपने यूट्यूब चैनल लीगल स्ट्रेटजी में खुश आमदीद कहता हूँ। इस चैनल के थ्रू हम तमाम लीगल लॉक्ड मैटर्स को अनलॉक करते हैं। आज के इस लेक्चर में हम 1 अप्रैल 2022 के बाद मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से असला लाइसेंस प्रोसेस को सीखेंगे और ये भी सीखेंगे कि ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से दरकार होते हैं और असला लाइसेंस बनाने के लिए फ़ाइल कहाँ कैसे सबमिट करवाई जाती है। इस लेक्चर में हम व्यूअर्स के तमाम सवालात को कवर करने वाले हैं ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन अधूरी ना रह जाए। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में जो भी इंफॉर्मेशन अपलोड हो उसका बर वक्त नोटिफिकेशन व्यूअर्स को बआसानी मिल सके। तो व्यूअर्स, अब हम 14 पॉइंट्स को 1 बाय 1 क्लियर करेंगे। नंबर 1, वजारत दाखिला इस्लामाबाद में आर्म लाइसेंस अप्लाई करने के लिए आपकी उम्र कम अज़ कम 18 साल से ज़ायद होनी चाहिए, लेकिन डीसी अथॉरिटी होम डिपार्टमेंट में उम्र की हद 25 साल तक होती है, पर मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में पर्सनल आर्म लाइसेंस के हसूल के लिए उम्र की हद 18 साल तक ही होती है। नंबर 2, आपके कौमी शनाख्ती कार्ड की कॉपी फ्रंट और बैक से तस्दीक शुदा होनी चाहिए। नंबर 3, इशुएंस सर्टिफिकेट में आर्म सेक्शन ऑफिसर से ये इस्तदा की जाती है कि मैंने कारोबार के सिलसिले में पाकिस्तान के दूसरे शहरों में ट्रैवल करना होता है, इसलिए मुझे सेल्फ डिफेंस के लिए वेपन लाइसेंस की अशद ज़रूरत है। इसके आखिर में अपने साइन करें और गज़टेड ऑफिसर से तस्दीक करवाएं। नंबर 4, एफिडेविट 100 रुपये मालियत वाले स्टैम्प पेपर पर यह तहरीर दर्ज करवाएं कि मैं पाकिस्तान का शरीफ अमन पसंद शहरी हूँ और मेरा किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ना है और ना मेरा मुल्क दुश्मन अनासर या किसी भी कल अदम तंजीम से कोई ताल्लुक है। इसके आखिर में भी आप साइन और अंगूठा लगाएं और अटेस्टर करवा लें। नंबर 5, पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट अपने मुकामी पुलिस खिदमत मरकज़ से पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट बनवाएं। पुलिस खिदमत मरकज़ वाले आपको रजिस्टर्ड करने के बाद 3 दिन बाद पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट आपके दिए गए पता पर बजरिया कोरियर इरसाल कर देंगे और आपको पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। नंबर 6, एनटीएन असला लाइसेंस बनाने के लिए आप किसी भी एक्सपर्ट से नेशनल टैक्स नंबर FBR का हासिल करें। नंबर 7, असला लाइसेंस अप्लाई करने के लिए आपका बेसिक और ज़रूरी डॉक्यूमेंट टैक्स रिटर्न होता है, मतलब जो बंदा सालाना बाकायदगी से FBR को गोशवारे जमा करवाता है। और साथ ये भी ज़रूरी है कि जिस गैर ममनुआ बोर का असला लाइसेंस आपने बनवाना है इसका सालाना चार्जेबल टैक्स 55,000 से ज़्यादा होना चाहिए और जिस ममनुआ बोर का असला लाइसेंस बनवाना मकसूद है इसका चार्जेबल टैक्स आपका 1 लाख से ज़्यादा होना चाहिए। और जिन अफराद ने अभी तक अपना एनटीएन टैक्स रिटर्न नहीं बनवाया वो मुझसे ऑनलाइन पूरे पाकिस्तान से बनवा सकते हैं और ये बनवाने के बाद आप असला लाइसेंस हासिल करने के अहल हो सकते हैं। नंबर 8, टैक्स रिटर्न का आखिरी हिस्सा ATL कहलाता है, मतलब आप FBR में एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट में शामिल हो जाते हैं, तब आपका लाइसेंस बन जाएगा। नंबर 9, एप्लीकेशन फॉर्म वजारत दाखिला के दरख्वास्त फॉर्म को किसी भी प्रोफेशनल कंप्यूटर कंपोजर से एहतियात से फिलअप करवाएं। मसलन उसमें ये इंफॉर्मेशन पुटअप करवा दें, 1 अदद ब्लू बैकग्राउंड में तस्वीर, असला के हसूल का मकसद,
بور کا نام، اپنا نام معولدیت، اپنا کاروبار، مقامی پولیس اسٹیشن کا نام، اپنا مستقل پتہ، پوسٹ کوڈ نمبر، اگر پرانا اسلحہ لائسنس بنا ہوا ہے تو اس کی مکمل انفارمیشن، گولیوں کی تعداد کم یا زیادہ، ریٹینر کی مکمل انفارمیشن درج کریں۔ نمبر 10، اگر فارم میں ریٹینر ہے تو اس کی قومی شناختی کارڈ کی کاپی فرنٹ اور بیک سے تصدیق شدہ اور ایک عدد تصویر بلو بیک گراؤنڈ میں ریٹینر کی ساتھ اٹیچ کروائیں۔ نمبر 11، فائل کس طریقے سے جمع کروائی جا سکتی ہے؟ وزارت داخلہ میں فائل جمع کروانے کے 2 طریقے ہیں۔ نمبر 1، مندرجہ بالا تمام تصدیق شدہ ڈاکومنٹس ایک فائل میں لگا کر منسٹری آف انٹیریئر کے آرم سیکشن آفیسر کو خود آ کر سبمٹ کروا کر رجسٹرڈ ڈائری نمبر حاصل کریں۔ نمبر 2، اگر آپ پاکستان کے دوسرے شہروں سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ اسلام آباد نہیں آ سکتے تو آپ اپنے علاقے سے فائل تیار کریں اور تصدیق کروائیں اور بذریعہ TCS یا کسی بھی کوریئر سروس سے آرم سیکشن آفیسر آر بلاک وزارت داخلہ اسلام آباد کے پتے پر ارسال کروا دیں۔ جس کوریئر سروس سے آپ نے فائل بھیجی ہے اس کی رسید ہی آپ کا ڈائری نمبر ہوتا ہے، اور وقتاً فوقتاً آپ فائل کے پروسیس کے بارے میں وزارت داخلہ کے آرم سیکشن آفیسر سے انفارمیشن لیتے رہیں کہ کتنا پروسیس ہو گیا ہے۔ نمبر 12، اسلحہ لائسنس فائل سبمٹ کروانے کے بعد اپروول لیٹر کا انتظار کریں۔ اپروول لیٹر پر 40 دن سے 4 ماہ کا ٹائم لگ سکتا ہے۔ آپ لوگوں نے بالکل گھبرانا نہیں، کیونکہ یہ گورنمنٹ نے اپنے شیڈول کے مطابق جاری کرنے ہوتے ہیں۔ نمبر 13، آپ پاکستان کے کسی بھی علاقے، شہر، قصبے، دیہات سے تعلق رکھتے ہوں، آپ کو آرم لائسنس فائل بنانے میں کوئی بھی دشواری پیش آ رہی ہے تو آپ اپنی بیسک انفارمیشن مجھ سے شیئر کر کے اپنی مکمل فائل آن لائن سرٹیفکیٹ، ایفیڈیوٹ، NTN، ٹیکسٹن، ATL اور اپلیکیشن فارم بنے گا۔ یہ تمام ڈاکومنٹس بذریعہ واٹس ایپ آپ کو بھیج دیے جائیں گے۔ آپ ان تمام ڈاکومنٹس کے پرنٹ نکلوا کر کسی بھی گزٹڈ آفیسر سے تصدیق کروا کر آرم سیکشن آفیسر اسلام آباد کے نام پر ارسال کر دیں، آپ کا لائسنس بن جائے گا۔ نمبر 14، بعض لوگ فائل جمع کروا کر فوری کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ لائسنس نہیں بنتے، تو اس سوال کا آسان جواب یہ ہے کہ منسٹری آف انٹیریئر نے اگر لائسنس بنانے ہی نہیں تو پھر وہ فائل جمع کیوں کرتے ہیں؟ لائسنس سب کے بنتے ہیں، لیکن ٹائم آپ 40 دن سے 4 ماہ تک کا ذہن میں رکھیں۔ آخر میں تمام ویور سے میری یہ استدعا ہے کہ ہم صرف اسلحہ لائسنس کی فائل بناتے ہیں، نہ کہ اسلحہ لائسنس۔ لائسنس بنانا گورنمنٹ کا کام ہے، ہمارا نہیں۔ اور جس ویور نے اسلحہ لائسنس کی فائل بنانے کے لیے رابطہ کرنا ہے وہ 15,000 روپے فائل فیس ذہن میں رکھ کر رابطہ کرے۔ اگر آپ 15,000 روپے فائل فیس پے کرو گے تب آپ کو فائل اسلحہ لائسنس کی ریڈی ملے گی۔ سو فرینڈز، آج ہم نے اسلحہ لائسنس فائل پر تفصیل سے بات کی ہے۔ اگر یہ انفارمیشن ویورز کو پسند آئے تو اپنے دوستوں اور ریلیٹیوز کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے خیالات کا اظہار بھی کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔